बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और कैसे हैं आप सब लोग। अल्लाह ताला आप लोगों को अपने अपने घरों में खुशाबाद रखे। आज मैं कचरी वाले कोफ्ते बना रही हूँ जो कि बहुत मज़े के बनते हैं। ये मेरी वालदा की रेसिपी है, आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। जब आप एक दफ़ा बनाएंगे तो हमेशा इसी तरह बनाएंगे, ये बहुत मज़े के बनते हैं। तो चलें इसको शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2 टेबल स्पून मैंने चने लिए हैं, भुने हुए चने, और 2 टेबल स्पून ही मैंने चावल लिए हैं। चावलों को सबसे पहले मैंने पानी में भिगो दिया था। जब ये बहुत अच्छे से भीग गए आधे 1 घंटे, तो इसका पानी निकाल कर इसको भी इसके साथ में डालकर इसको भी पीस लूँगी। अगर आपके पास सिल है तो आप सिल पे पीसें, सिल पर बहुत बारीक बहुत अच्छा पिसेगा। ये पिस चुके हैं, इसका बहुत अच्छा सा पाउडर बन गया है। अब खसखस 2 टेबल स्पून खसखस ली थी, उसको भी मैंने पानी में भिगो दिया था। इसमें अक्सर मिट्टी होती है, इसलिए इसको अच्छी तरह से धो के इसको निथार लिया था, इसकी मिट्टी सारी निकाल दी है। अब इसको भी मैं पीस लूँगी। इधर हमने बीफ लिया है 1 किलो। ये 1 किलो बीफ है, इसको भी मैंने धो लिया, इसका पानी निकाल दिया था, इसको छलनी में रख दिया था। अब इसको मैं पीस लूँगी। इसमें 2 इंच का टुकड़ा अदरक का लिया है। यह अदरक का टुकड़ा इसमें डालकर पहले मैं इसको गोश्त को पीस लूँगी। यह अभी मोटा है, अभी इसको दोबारा और पीसना है। अब इसमें मैं मसाले मिलाऊंगी। ये जो मैंने चावल और चने पीस के रखे थे वो इसमें शामिल कर दूंगी, और जो खसखस पीस के रखी थी वो भी इसमें शामिल कर दूंगी। प्याज पीस के रखी थी, 4 अदद प्याज ली थी, उसको पीस लिया था, उसका पेस्ट अच्छा सा बना लिया था, वो इसमें 2 चम्मच 2 टेबल स्पून प्याज शामिल कर दूंगी। और ये बाकी प्याज जो है ये हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। 1 टीस्पून मिर्चें ली हैं, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ½ टीस्पून गरम मसाला पिसा हुआ लिया है। ½ टीस्पून ज़ीरा लिया है पिसा हुआ। 1 टीस्पून नमक लिया है, आप अपने हिसाब से डालिएगा। अब इसको गोश्त को इन सब मसालों के साथ मैं बहुत अच्छा सा पीस लूँगी। बहुत बारीक पीसना है ताकि इसके कोफ्ते बहुत अच्छे से बने। जितना हम बारीक पीसेंगे उतने कोफ्ते बहुत अच्छे बनेंगे। ये देखें माशाल्लाह से बहुत अच्छा पिस गया है। अब हम कचरी बनाएंगे। इसमें भरने के लिए 2 अदद प्याज ली है, 4 अदद हरी मिर्चें ली हैं, अदरक का 1 इंच का टुकड़ा अदरक का लिया है, हरा धनिया पुदीना थोड़ा सा लिया है। इन सब को चॉप कर लेंगे। इसको हम कोफ्तों में भरेंगे। अगर आपको कोफ्तों में भरना पसंद नहीं है तो आप इसको इसी तरीके से गोश्त में मिला लीजिएगा और फिर उसके कोफ्ते बना लीजिएगा, मगर कोफ्तों में भर के ना ये ज़्यादा मज़े के लगते हैं। ये देखें ये बहुत अच्छी सी चॉप हो गई है। आप हाथ से भी काट सकते हैं या मशीन में चॉप कर लें, जैसे आपकी मर्ज़ी हो। अब मैं कोफ्ते बनाऊंगी। सबसे पहले हाथों को पानी से गीला कर लें ताकि चिपके नहीं, और जितने बड़े आप बनाना चाहें आपकी मर्ज़ी है, आप उतना कीमा लीजिएगा। तो थोड़ी सी कचरी लेकर इसके बीच में रखिएगा और चारों तरफ से इस तरह से मोड़कर पहले तो थोड़ा सख्त हाथ से इसको दबाइएगा, इसी तरह से। फिर इसको ये हल्के हाथ से इस तरह से हल्के हाथ से कर लीजिएगा। फिर ये बहुत अच्छे चिकने से कोफ्ते बन जाएंगे, ना ये टूटेंगे ना ये फटेंगे। ये देखिए जैसे मैंने बनाया इसी तरह से बनाइएगा। अब मैं सारे बना के रख लूँगी। ये देखिए मैंने सब बना लिए हैं। अब एक पैन लिया है, इसमें 1 कप ऑयल डाल दिया है और 1 अदद प्याज काट के वो इसमें शामिल कर दी है। और इसमें अब साबुत गरम मसाले शामिल करेंगे, जिसमें 1 बड़ी इलायची है, दालचीनी का टुकड़ा है, 1 टेबल स्पून ज़ीरा है, लौंगे काली मिर्चें हैं 1 टीस्पून, वो इसमें मैंने शामिल कर दी है।
پیاز کو براؤن کرنا ہے۔ پیاز براؤن ہو چکی ہے، اس میں جو ہم نے پیاز پیس کے رکھی تھی وہ اس میں شامل کر دی ہے، اور جو لہسن ادرک کا پیسٹ ہے وہ دو ٹیبل اسپون اس میں ہم شامل کر دیں گے۔ پیاز کو، لہسن ادرک کو ہم تھوڑا سا بھون لیں گے۔ اب اس میں 1 ٹی اسپون ہلدی شامل کر دی ہے، 2 ٹی اسپون اس میں پسا ہوا دھنیا شامل کر دیا ہے، 1 ٹی اسپون پسی ہوئی مرچیں شامل کر دی ہیں، آپ اپنے حساب سے کم زیادہ کر سکتے ہیں۔ ہم نے گوشت میں بھی مرچیں ڈالی تھیں، تھوڑی سی اور ڈال دی ہیں میں نے مرچیں، مجھے کم لگیں تو آپ اپنے حساب سے ڈالیے گا۔ ان سب مسالوں کو پانی ڈال کے بہت اچھی طرح سے میں بھون لوں گی۔ اس میں 1 ٹی اسپون میں نے نمک بھی شامل کر دیا ہے، آپ اپنے حساب سے نمک ڈالیے گا کیونکہ گوشت میں بھی ہم نمک ڈال چکے ہیں۔ اب ان سب مسالوں کو بہت اچھی طرح سے بھون لینا ہے جب تک اس میں خوشبو آئے، جب تک اس کو بھوننا ہے۔ مسالوں کو اتنا بھوننا ہے کہ اس کا کچا پن بھی ختم ہو جائے، اس میں سے خوشبو اچھی سی آنے لگے۔ اگر پانی خشک ہو جائے تو تھوڑا سا پانی ڈال کے اس کو بھونیے گا۔ اچھا، جو کچی بچی تھی پیاز کی وہ میں نے اس میں شامل کر دی ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے، یہ میرے پاس بچ گئی تھی اس لیے میں نے شامل کر دی ہے، مجھے اچھی لگتی ہے ہری مرچیں اور اس کے ساتھ پیاز کے ساتھ، اس لیے میں نے اس میں ڈال دی ہے۔ یہ بھون چکا ہے مسالہ، میں نے کافی دیر اس کو بھونا ہے پانی ڈال کے۔ اب اس میں کوفتے شامل کر دوں گی۔ آنچ کو میں نے ہلکا کیا ہوا ہے، ایک ایک کر کے سارے کوفتے اس میں ڈال دوں گی۔ یہ دیکھیں سب کوفتے میں نے اس میں ڈال دی ہے، اس کو تھوڑا سا ہلا لوں گی تاکہ مسالہ سب طرف لگ جائے۔ اب اس میں 1 گلاس پانی ڈالوں گی، آپ جتنا شوربہ رکھنا چاہیں آپ ڈال سکتے ہیں۔ میں اس کا تھوڑا سا شوربہ رکھوں گی اس لیے میں نے 1 گلاس پانی ڈالا ہے، اور اس میں اب چمچ نہیں چلانا ہے، تھوڑا سا یہ جب تک پک نہ جائے اس سے پانی ڈال کے اس کو ہلا لیں گے اور اس کو تھوڑی دیر پکانا ہے۔ 7 سے 8 منٹ اس کو پکانا ہے بس ہلکی آنچ پہ، تاکہ مسالہ کوفتوں میں بیٹھ جائے۔ تقریباً 7 سے 8 منٹ ہو چکے ہیں، کوفتے تیار ہو چکے ہیں ماشاءاللہ سے، مسالہ بھی بہت اچھا بن گیا ہے ماشاءاللہ سے۔ دیکھیں نہ کہیں سے پھٹے ہیں نہ کہیں سے ٹوٹے ہیں، نہ میں نے اس میں دھاگا لگایا ہے، ماشاءاللہ سے بہت اچھے کوفتے بنے ہیں۔ ابھی آپ کو میں توڑ کے بھی دکھاتی ہوں، یہ دیکھیں اتنے نرم، سافٹ اور بہت مزے کے، بہت مزیدار بنے ہیں۔ آپ لوگوں کو اگر میری ریسیپی پسند آئی ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا، اور ضرور ایک دفعہ اس طرح سے بنا کے کھائیں، آپ کو بہت ہی مزے کے لگیں گے۔ پھر آپ ہمیشہ اسی طرح سے بنایا کریں گے، یہ بہت مزے کے بنتے ہیں۔ چپاتی کے ساتھ کھائیں، یہ بہت مزے کے لگیں گے۔ اپنے مہمانوں کے لیے بنائیں، ان کو بنا کے کھلائیں، اپنی فیملی کو بنا کے کھلائیں۔ اگر آپ کو میری ریسیپی پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، لائک بھی کریے گا، کمنٹس بھی کر کے بتائیے گا مجھ کو کہ آپ کو کیسے لگے۔ زندگی رہی تو انشاءاللہ ایک اور ریسیپی لے کے حاضر ہوں گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔